नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे मुआशरे में बहुत सारे मसाइल पैदा हो चुके हैं और इन्हीं मसाइल में अमूमन कारोबार, रिश्ते ना होना और दीगर परेशानियां लाहक होना मामूल बन चुका है। घरों में जवान बेटियां बैठी हुई हैं और उनके रिश्ते नहीं होते। इसी तरह से नौजवान कारोबार करते हैं और उसमें उन्हें कोई फ़वाइद खातिर ख्वाह हासिल नहीं होते। तो इन सब के अज़ाले के लिए एक अमल आपके सामने पेश कर रहा हूँ। और फिर लोगों के ज़हनों में ज़्यादातर ये बात बैठी होती है कि किसी ने बंदिश की हुई है। पहली बात तो ये है कि अगर 100% में से कुछ फ़ीसद ये मान भी लिया जाए कि किसी ने कुछ बंदिश की है या जादू किया है या तावीज़ किए हैं जिसकी वजह से रिश्ता नहीं हो रहा या कारोबार नहीं चल रहा या बाकी मामलात में बेहतरी नहीं आ रही, ये एक अलग बात है। जादू बरहक है, करने वाला काफिर होता है। दूसरे मुसलमान भाई को जो तकलीफ़ पहुंचाता है उसके लिए भी इस जहान में भी, कब्र में भी और आगे हशर में भी कोई मुआफ़ी नहीं है। लेकिन इसके अलावा क्या कभी ये सोचा है कि हमारे तमाम मामलात को अल्लाह ने हल करना है तो अल्लाह की इबादत के लिए भी हम कुछ करते हैं। हम अपनी ज़िंदगी में झूठ बोलते हैं, धोखा देते हैं, लोगों के साथ फसाद करते हैं, लोगों के घरों को उजाड़ते हैं और आपस में नफाक पैदा करते हैं। ये जितनी भी हरकत हम करते हैं ये सारी की सारी बातनी तौर पर हमारे ही अंदर की तरफ जमा होती जाती हैं। यानी इनका जो असर होता है, जो इनका अरक होता है, जो इनका निचोड़ होता है, वो हमारे ही बातन में जमा हो के कोई ना कोई मुख्तलिफ़ सूरतें बनाता रहता है। और वही सूरतें अक्सर हमारे लिए रुकावट बन जाती हैं हमारी दुनियावी ज़ाहिरी ज़िंदगी में और बातनी ज़िंदगी में भी। तो आज मैं सूरत मुज़म्मल का एक बेहतरीन अमल आपके सामने रख रहा हूँ। मैंने ख़ुद ये कई लोगों पे आज़माया है कि जो ये कहते थे कि रिश्ते की बंदिश है या कुछ मुश्किलात पेश आ रही हैं, तो उन पे इसी तरीके से जो मैं आपको तरीका बताऊंगा पढ़ के उनको जब दम किया तो उसके बाद उनके मसाइल हल हो गए। ये मेरा आज़मूदा है, आप भी इसको करके देखें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ रिश्ते की रुकावट होगी या कारोबार में बंदिश अगर की हुई है या आपके अपने आमाल ने बंदिश कर दी हुई है तो बेहतरीन हल तो यही है कि तौबा करें। अगर नमाज नहीं पढ़ते तो 5 वक्त नमाज पढ़ने की कोशिश करें और नेकी करें, अपने दिल को साफ़ रखें, मुसलमानों को तकलीफ़ पहुँचाने की बजाय उन्हें राहत पहुँचाएँ, आराम पहुँचाएँ, उनके लिए सुकून मुहैया करें। अल्लाह ताला आपके लिए सुकून मुहैया करेगा। तो चलते हैं हम अमल की तरफ कि क्या करना है। इससे पहले आपसे इल्तिमास है कि हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन पर भी आल पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली जो वीडियो है वो आसानी से आप तक पहुंचती रहे और आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होती रहे। करना ये है कि आपने एक स्याह रंग की डोरी लेनी है। ये हमारे पास सफ़ेद ये डोरी है। आपने स्याह रंग की डोरी लेनी है और जो साइल यानी जिसको बंदिश हुई हुई है उसको सर से लेके पाँव तक इसको नाप लेना है। उसके कद के बराबर उसको नाप कर उसमें 13 गांठें आपने देनी हैं। जिस तरह ये गांठ मारी है हल्की करके 1 2 3
یہ 3 گانٹھیں مار کے آپ کو دکھانے کے لیے، تو اسی طرح آپ نے اس پوری ڈوری میں تھوڑا تھوڑا فاصلہ رکھ کے 13 گانٹھیں مار دینی ہے۔ اب آپ نے اس سائل کو سامنے بٹھا لینا ہے۔ اگر آپ خود یہ عمل کر رہے ہیں تو ایسے کریں، نہیں تو آپ گھر میں خود یہ عمل کریں۔ جو نماز پڑھتا ہو یا گھر میں کوئی حافظ قرآن ہو یا جو عبادت میں زیادہ وقت گزارتا ہو تو وہ یہ خود ہی عمل کر لیں، یا گھر والے خود یہ عمل کرنا چاہتے ہیں تو وہ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ یہ اللہ کا قرآن ہے اور قرآن ہر ایک کے لیے مددگار ہے۔ قرآن میں شفا ہے، ہر مرض کی شفا ہے، ہر ایک کو شفا ملتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ آپ جب بھی کسی عمل کو کریں اور خاص کر اس عمل کو بھی کریں تو آپ کو یہ یقین کامل ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے حال کو، ہمارے دلوں کے حال کو یقینی طور پر 100% جانتے ہیں، اور ہمارے اس عمل سے اللہ تعالی ہماری اس بندش کو کھول دیں گے، ہماری پریشانی جو ہے وہ حل ہو جائے گی۔ کرنا یہ ہے کہ وہ سائل جب سامنے بیٹھ جائے تو آپ نے سورۃ مزمل پڑھنی شروع کر دینی ہے۔ سورۃ مزمل پڑھتے جائیں اور اس طرح آہستہ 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 اس کے بالکل سامنے بیٹھ کے اس گانٹھ کو کھولتے جائیں، اور تصور آپ کا یہ ہو کہ جس طرح یہ گانٹھ کھل رہی ہے اس کے اندر جو بھی بندش کی گئی ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ اس کو کھول رہا ہے۔ سورۃ مزمل کی آیتوں کے اندر جو نورانیت چھپی ہوئی ہے، ان الفاظ کی تاثیر اس سائل کے اندر جا کر اس کو کھول رہی ہے، اور اس کے اندر سے جتنی بھی بری عادتیں ہیں، برے معاملات ہیں، ان کو دور کر رہی ہے۔ اسی طرح سے آپ کا بچہ اگر نالائق ہے، وہ بری صحبت میں ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ وہ صحیح ہو جائے تو اس کے لیے بھی یہ عمل کیا جا سکتا ہے۔ کاروبار کی بندش کے لیے بھی عمل کیا جا سکتا ہے۔ اول آخر آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور اس کے بعد سورۃ مزمل شروع کرنی ہے، اور ایک دفعہ مکمل کرنے کے بعد آپ نے پوری گانٹھ کو یعنی کھول دینا ہے۔ اس طریقے سے گانٹھ آپ نے کھول دینی ہے، پھر دوسری گانٹھ پہ آ جانا ہے اور پھر سورۃ مزمل شروع کر دینی ہے۔ پھر اس کو ایسے کھولتے جانا ہے، اور کھولتے کھولتے جب سورت مکمل ہو جائے تو یہ اس کو بھی کھول دینا ہے، اور ساتھ ساتھ آپ کا یقین کامل ہو کہ اللہ تعالیٰ اس کی تمام طرح کی بندش کو کھول رہا ہے۔ انشاءاللہ العزیز آپ اس عمل کو کریں، اور اللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ آپ کے جو بھی بندش ہوئی ہے، خواہ وہ رشتے کے بارے میں ہے، کاروبار میں ہے، یا اور کسی معاملے کے بارے میں آپ کو بندش کر دی گئی ہے جادو سے یا کسی بھی وجہ سے، تو اس کے عمل کے کرنے سے انشاءاللہ العزیز وہ کھل جائے گی، اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا۔